बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर ये है कि अमरीका के 39 जंगी तैयारे ईरान ने मार गिराए। तफसीलात सामने आने के बाद अमरीकी पार्लियामेंट के अंदर कोहराम मच गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन दरियाए फुरात जो है वो खुश्क हो गया है। दरियाए फुरात के हवाले से हदीस मुबारक पूरी होगी। अब इसके बाद बड़ी खून रेज जंग जो है वो शुरू होने वाली है, उसकी तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका की जानिब से जो दावे किए जा रहे हैं जंग में नुकसान के हवाले से, वो बाज़ तो आज़ाद दावे थे, कुछ ईरान की जानिब से दावे किए जाते रहे कि हमने अमेरिका का इतना नुकसान किया है। लेकिन नाज़रीन, आज अमेरिकी पार्लियामेंट के अंदर, अमेरिकी सेनेट कमेटी जो है उसके अंदर कोहराम उस वक्त बर्पा हो गया कि जब रुकने पार्लियामेंट ने वो खौफनाक हकायक सामने रखे हैं, जबकि अमरीकी मीडिया जो है वो कुछ और कहानी बता रहा है। एडवर्ड केस ने नाज़रीन ने कहा कि जो मालूम तादाद यानी कि जो मोटा मोटा अंदाज़ा है उसके मुताबिक अमरीका के ईरान के खिलाफ जंग में 39 जंगी तैयारे तबाह हुए हैं। डेफिनेटली नाज़रीन, अमरीका ने जो भी तैयारे इस्तेमाल किए हैं वो स्टेट ऑफ द आर्ट जदीद तरीन जंगी तैयारे, कोई पुराने जहाज़ तो हैं नहीं कि वो ईरान की तर्ज के कोई F5 जो हैं उनको मैदान में लाया हो, बल्कि या F-22 होंगे या फिर इनके जो F-35 जंगी तैयारे हैं वो हैं, या फिर F-15 है। यानी अमेरिका के जो स्टेट ऑफ द आर्ट तैयारे हैं वो इस जंग के अंदर तबाह हुए। और C-130 तो आपको पता है जो ईरान के अंदर तबाह हुए, वो असफान की जो जौहरी साइट्स हैं उनके नज़दीक जब ये अपने फौजी को ढूंढने आए तो वो तो तबाह हुए, उसका तो सबको पता है। लेकिन इन्होंने कह दी कि जब ईरान के शिकंजे में इनके असासे आ चुके थे, उनके काबू आने के चांसेस थे, तो उसमें बड़ी तादाद भी तबाह हुई। और अमरीकी मीडिया ने दावा किया है कि ये तादाद ज़्यादा हो सकती है। नाज़रीन, इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि ईरान के पास वो टेक्नोलॉजी मौजूद है जिसके ज़रिए उसने अमरीका के 39 जहाज़ जो अमरीकी पार्लियामेंट के अंदर कम अज़ कम मानी जा रही है वो तबाही हुई है कि जो अमरीका के वहमो गुमान में भी नहीं थी। इस वक्त नाज़रीन जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन है अमेरिका के लिए कि ये चीज़ें जो हैं वो डिक्लासिफाइड जैसे जैसे होंगी तो अमेरिका के जो जानी नुकसान है उसकी तफसीलात भी काफ़ी ज़्यादा है। और ईरान ने तो कहा था कि जो फ़ौजियों के लवाहिकीन हैं वो राब्ता करें अपने लोगों से, क्योंकि अमेरिका आप लोगों से झूठ बोल रहा है, हमने बहुत बड़ी तादाद में अमेरिकी फ़ौजियों को मारा है। तो नाज़रीन, अमेरिका की तरफ से जो अदाद शुमार खुद जारी किए जा रहे हैं अब ये जाहिर कर रहे हैं कि अमेरिका अब दोबारा ईरान के खिलाफ जंग में हिस्सा नहीं लेगा। खुद अमेरिकन जो हैं वो इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा जो है वो हाइपर हो चुके हैं कि ये जंग ना तो अमेरिका की थी, ना अमेरिकी खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट ऐसी थी कि कोई अमेरिका के ऊपर अटैक होने वाला है या कोई अमेरिका के ऊपर इस किस्म की कार्रवाई ईरान करने वाला है। ये तमाम तर चीज़ें जब उनके पास मौजूद थी तो उसके बावजूद ईरान के ऊपर दोबारा अटैक करने का मकसद क्या था। अब नाज़रीन, ईरान एक तरफ तो बिल्कुल वाज़े तौर पे अपना मौक़िफ़ भी बयान कर चुका है कि हम किन शराइत के ऊपर जंग बंदी करेंगे और जंग को ख़त्म करेंगे। दूसरी तरफ उन्होंने ये भी धमकी दे दी कि अगर एक भी हमला हमारे ऊपर और हुआ तो हम जो यूरेनियम है उसको 90% तक जो है अफज़ुदा कर लेंगे और एटम बम बना लेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा थ्रेट है और ख़ुद अमेरिका जो है वो इसको डिस्क्लोज कर रहा है। अमेरिकन खुफिया एजेंसियाँ कह रही हैं कि इस वक्त भी अब जो ईरान है उसके 70% जो मिसाइल के ज़खायर हैं वो बिल्कुल ठीक हैं। और साथ ही साथ नाज़रीन जो हक़ाइक़ सामने आए हैं, आज ईरान की जानिब से कुछ तफसीलात जारी की गई जिसमें उन्होंने कहा कि जो अमरीकी बमबारी की वजह से हमारे राब्ते कट हुए थे, अब 33 में से 30 जो मिसाइल साइट्स हैं या मिसाइल सिटीज़ हैं उनके राब्ते और उनके रास्ते जो हैं हमने बहाल कर लिए हैं। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि ईरान फिर एक लंबी जंग के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है और उन्हें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि जंग बंदी होती है या आगे जंग शुरू होती है। दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बड़ी तशवीशनाक खबर है और डेफिनेटली जब बीइंग मुस्लिम हमारा इस बात पर बिलीव है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کی جو احادیث ہیں وہ سچ پر مبنی اور وقت کے ساتھ ساتھ وہ ثابت ہوتی جا رہی ہیں۔ اب ناظرین جو حدیث مبارکہ صحیح بخاری کے اندر بھی موجود ہے جس میں ذکر ہے کہ بس ان قریب جب یہ دریائے فرات خشک ہو جائے تو اس میں سے سونے کا پہاڑ نمودار ہوگا، پس جو کوئی بھی اس وقت اس سونے کو پائے وہ اس میں سے کچھ بھی نہ لے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ہے کہ اس پر جو ہے وہ خون ریز جنگیں ہوں گی۔ اب ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ دریائے فرات تیزی سے خشک ہونا شروع ہو چکا ہے، وہ علاقے جو پانی سے بھرے ہوئے تھے اب خشکی کا منظر پیش کر رہے ہیں، اور حدیث مبارکہ اور تورات کے اندر بھی اس کا ذکر موجود ہے کہ دریائے فرات جب خشک ہو جائے گا تو اس کے بعد ایک خون ریز جنگ ہوگی۔ اور اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو ماہرین ہیں انہوں نے کہا کہ جس سپیڈ سے دریائے فرات خشک ہو رہا ہے اس سے یوں لگ رہا ہے کہ یہ 2040 تک مکمل طور پہ خشک ہو جائے گا، اور اس کے بعد بعض لوگ جو کہتے ہیں کہ یہ وسائل اور جو وہاں پہ تیل ہے اس کو سونا قرار دیا گیا ہے، لیکن ناظرین کیونکہ بلیک گولڈ بھی اس کو کہا جاتا ہے سونے اس کو تیل کو، لیکن ناظرین جتنی تیزی سے دنیا جو ہے وہ شفٹ ہو رہی ہے ماڈرن ٹیکنالوجی کے اوپر اور تیل کی اہمیت کم ہوتی جا رہی ہے، تو میرے خیال میں یہ بلیک گولڈ جو ہے اس کی اہمیت تو اتنی نہیں رہے گی، لیکن جو فزیکلی جو ہے وہ سونے کا پہاڑ ہو سکتا ہے، کیونکہ گولڈ جو ہے اس کی اہمیت اس وقت پوری دنیا کے اندر وہ بڑھ رہی ہے، اور جس طرح سے اس کی قیمتیں آسمان کو پہنچ رہی ہیں تو یہ فزیکلی بعض علماء کا خیال ہے کہ یہ فزیکلی جو ہے وہ سونے کا پہاڑ ہوگا۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین خون ریز جنگیں وہ کسی لمحے بھی شروع ہو سکتی ہیں، اس کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، عراق کے اندر تیاریاں ہو رہی ہیں، شام کے اندر تیاریاں ہو رہی ہیں، ایران کے اندر آپ کو پتہ ہے آلریڈی جنگ لگی ہوئی ہے، اس کی تیاریاں ہیں۔ تو یوں لگ رہا ہے ناظرین کہ جو قرب قیامت کے جو نشانیاں ہیں ان میں بھی ہے کہ یہ دریائے فرات جو ہے وہ خشک ہو جائے گا اور پھر سونے کا پہاڑ نمودار ہوگا۔ تو آنے والے دن جو ہیں وہ خاصے خوفناک لگ رہے ہیں، اور لگتا ہے کہ آخری زمانے کا جو ہے وہ وقت آنے والا ہے، اور امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے حوالے سے بھی بہت ساری نشانیاں اس وقت مکمل ہو چکی ہیں۔ تو ناظرین بینگ مسلم ہمارا اس بات پہ بلیو ہے، ہمارا اس بات پہ یقین ہے کہ جو روز قیامت ہے وہ اٹل ہے، اور اس سے پہلے جو نشانیاں پوری ہونی ہیں وہ بھی اٹل ہیں، اور اب اس طرف جو اشارے ہو رہے ہیں اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ دنیا کے اندر جو جنگ و جدال شروع ہوا ہے یہ ایک ایسی فیصلہ کن اور خوفناک جنگ کی طرف جائے گا کہ جس کے بعد اگلی شاید جو جنگ لڑی جائے گی وہ شاید جو ہے وہ یہ برچھیوں سے، تیروں تلواروں کے ساتھ وہ لڑی جائے۔ ٹیکنالوجی اس پیک پہ پہنچی ہوئی ہے، پوری دنیا ایسے بارود کے ڈھیر کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے کہ لوگ جو ہے وہ اس بارود کے ڈھیر کے پھٹنے کے خوف سے دوسری دنیاؤں کو تلاش کر رہے ہیں، جس طرح سے مریخ کے اوپر دنیا جو ہے وہ آباد کرنے کے بارے میں سوچا جا رہا ہے اور وہاں پہ انتظامات کیے جا رہے ہیں، اسی طرح چاند پہ جو ہے وہ اسی حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اس لیے ہو رہی ہیں کیونکہ ایک بڑی خوفناک اور ہولناک جنگ جو ہے وہ اس کے دہانے پہ پوری انسانیت کھڑی ہوئی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔